अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ बड़ी रिसर्चेज लेकर। जेमिनाइज, आपका रूलिंग 12 तारीख को अपना हाउस बदल कर आपके थर्ड हाउस में आने लगा। इससे पहले भी वो पॉजिटिव ही चल रहा था सेकंड हाउस में, हाउस ऑफ मटेरियल एडवांटेजेस। बट इस दफ़ा ईद वाले दिन ईद की खुशियों के साथ साथ आपको दो बड़ी खुशियाँ अदरवाइज़ मिलेंगी। आपका रूलिंग मरकरी एक तो घर बदलेगा, तीसरे घर में आएगा। तीसरे घर की खुशियाँ गैर मामूली हैं, सब बयान करता हूँ। फिर दूसरी खबर जुपिटर के डायरेक्ट होने से रिलेटेड है। फिर तीसरी खबर फुल मून की है। इन तीन बड़े इवेंट्स की वजह से ये हफ्ता बहुत मसरूफियत से गुजरेगा, प्रोडक्टिव गुजरेगा। मसरूफियत तो वैसे ही बहुत थी, ईद आ रही है, सो इन एडवांस आपको ईद मुबारक। और मुझे अपनी दुआओं में जब अल्लाह के हाँ आप सरबसुजूद हो रहे हो तो ज़रूर याद रखिएगा। अब प्रोफेशनली जो चीज़ें समझने की हैं, जो चीज़ें ग्रैब करने की हैं, वो मैं शोबा जाते ज़िंदगी के एतबार से बयान करता हूँ ताकि आप उसको अच्छे तरीके से समझ सकें। मरकरी सेकंड हाउस में मटेरियल प्लानिंग दे रहा था और वहाँ से आपने कुछ एडवांटेजेस या कुछ सीड भी कर दिया, कुछ बीज भी बो दिए हैं सोर्स ऑफ इनकम के एरिया में, या सीवीज़ ड्रॉप कर दी थी, या नए जगहों पर काम शुरू करने की प्लानिंग की थी, तो आपने वो अच्छा काम कर लिया है। अब वो ज़ाया नहीं होगा। लेकिन थर्ड हाउस में आकर मरकरी का बिहेवियर थोड़ा सा बदलेगा और पॉजिटिवली बदलेगा। पहला बिहेवियर, थर्ड हाउस अजीज़ और अकारब का घर होता है। थर्ड हाउस में करीबी रिश्तेदारों से मिलना जुलना, या करीबी रिश्तेदारों की सपोर्ट, या आपकी सपोर्ट करीबी रिश्तेदारों को ये होती है। अब ये बात समझने की ये है कि अजीज़ और अकारब के घर में इंटेलेक्चुअल लेवल का सितारा आने लगा है। कम्युनिकेशन, हाई कम्युनिकेशन स्किल्स का स्टार आने लगा है। तो इसके जर्नल से बेनिफिट्स तो ये बनते हैं कि रिश्तेदारों के साथ जिस तरह की भी आप गुफ्तगू करेंगे उसको सराहा जाएगा। अमूमी तौर पर ये गुफ्तगू एक पॉजिटिव एंड प्रोडक्टिव रिलेशनशिप को जन्म देती है। जो अजीज़ व अकारब आपके बारे में राय गलत कायम कर बैठे थे किसी वजह से, या आप ही की सुस्ती की वजह से, जब मरकरी रेट्रोग्रेड चल रहा था तो आपकी कुछ बातें उन्हें नापसंदीदा लगी थी, अब वो बातें जब अब बयान करेंगे, एक्सप्लेनेशंस देंगे, वो बातें वो समझेंगे, अप्रिशिएट करेंगे और एक वार्म वेलकम मिलेगा। एक तो ये फ़ायदा। दूसरा फ़ायदा क्या होगा कि आपकी जहानत, मरकरी जहानत भी इंक्रीज़ करता है ना, बूस्ट करता है कुव्वत हाफ़ज़ा को, फोकसिंग स्किल्स को एंड प्लानिंग को, स्ट्रॉन्ग टू दी पॉइंट प्लानिंग, इनको भी सपोर्ट करता है। तो अगर नाराज़गियाँ दूर हुई या आपके दिल में अपने रिश्तेदारों के लिए जो हमदर्दियाँ हैं, तो आपकी जहानत आपके रिश्तेदारों के लिए बड़े काम आएगी। और तीसरा फ़ायदा इसका करीबी सफ़रों से रिलेटेड, शॉर्ट टर्म ट्रैवलिंग्स, उनमें सैरो सियाहत का पहलू भी, उसमें फैमिली गेट टुगेदर्स का पहलू भी, उसमें सिर्फ मिलने जुलने का जो पहलू होता है कि मैं दूसरे शहर में अपने रिश्तेदारों से मिलूँगा, ये पहलू भी आता है। तो शॉर्ट ट्रैवलिंग भी आपको एक्सपेक्टेड है। फिर क्योंकि मरकरी ज़हनी ज़रखेज़ी का है, तो ऐसे तमाम लोग जो ज़हनी ज़रखेज़ी के काम करते हैं और वो काम उनके लिए एक तरह इज़्ज़त अफजाई की वजह बनते हैं, सोर्स ऑफ इनकम की वजह बनते हैं, तो उन्हें भी इसका एडवांटेज मिलेगा। लास्ट में इसका एक हट के, ये सब जो बातें मैंने बोली हैं ये जर्नल थी। अब मेरी जो स्पेशल आपको एक डायग्नोसिस मैं दे रहा हूँ, स्पेशल एक चीज़ बता रहा हूँ, वो ये कि तमाम जेमिनाइज जो रिश्तेदारी के ख़राबी की वजह से डिप्रेशन का शिकार थे वो रिकवर हो जाएंगे। रिश्तेदारी की वजह से जो प्रॉब्लम में थे वो रिकवर हो जाएंगे, उनका डिप्रेशन ख़त्म होगा। सोर्स ऑफ इनकम की वजह से भी जो जेमिनाइज डिप्रेस थे वो भी ख़त्म होगा, क्योंकि ये पिछले अपनी रोटेशन में इससे पिछले वीक में ये सेकंड हाउस में था, तो वहाँ की डिप्रेशंस को भी इसने रिड्यूस किया होगा। अब जब थोड़ी सपोर्ट मिल जाएगी तो ये डिप्रेशन उम्मीद करता हूँ परमानेंटली रिजॉल्व हो जाएगा। तो ये एक खबर हो गई मरकरी के आपके थर्ड हाउस में आने की वजह से। बात यहाँ अभी ख़त्म नहीं हुई। एक तो बहुत बड़ी खबर है कि उसी दिन सेम 12 अगस्त को ही आपके यहाँ जुपिटर 7th हाउस में डायरेक्ट हो जाएगा। जुपिटर के डायरेक्ट होने की वैसे एक प्रॉपर वीडियो मैंने अलग बना दी है, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। बट जुपिटर जब भी 7वें घर में आता है, खुशियाँ गैर मामूली होती हैं और उन खुशियों का ताल्लुक हस्बैंड एंड वाइफ एंड पेयर परफॉर्मेंसेस से होता है। जुपिटर नॉलेज का स्टार है, गुड लक का स्टार है, बूस्टिंग्स का स्टार है, इमोशंस का स्टार है एंड रिस्पेक्ट और अथॉरिटीज़ का स्टार है, एंड 7th हाउस हस्बैंड एंड वाइफ का है।
اب اس کی ساری پیشن گوئیاں بیان کرتا ہوں، ساری میری آبزرویشن جو میں نے اپنے 16 سال میں کی ہے کہ اگر جیمنائز کے لیے جوپیٹر 7th ہاؤس میں ہو تو کیا ہوتا ہے، وہ بیان کرتا ہوں۔ پہلی بات تو جو لوگ اس وقت جیمنائی رشتے کے متلاشی ہیں لائف پارٹنرشپ کے لیے، انہیں ایک ہائی انٹلیکچوئل کمپینین مل سکے گا، ایک بہترین بیوی، پڑھی لکھی یا بہترین مینیجنگ اسکلز والی بیوی۔ اگر وہ جیمنائی ہے تو جوپیٹر 7th ہاؤس میں ہونے کی وجہ سے اس کی خیر اور برکت آپ کی زندگی میں 4 چاند لگا دے گی۔ اور اسی طرح اگر کوئی فیمیل ہے اور اسے جیمنائی ہسبینڈ ابھی ملا ہے، پلان چل رہا ہے، بات طے پا گئی ہے، تو یقین کر لیجئے وہ فیملی اورینٹڈ ہوگا، سنسیئر ہوگا۔ اور اگر یہ اسی سال کے اختتام سے پہلے نکاح ہو جاتا ہے تو یہ جوپیٹر کی گڈ لک بھی ان کو میسر آئے گی، جو 40% ایکسٹرا باؤنڈنگ کریٹ کرے گی اس کمپینین شپ میں۔ اور اسی طرح یہ کمپینین شپ، یہ جو ایڈوانٹیج ہیں جوپیٹر کے، یہ بزنس پارٹنرشپ میں بھی میسر آئیں گے، صرف لائف پارٹنرشپ میں نہیں، بزنس پارٹنر جو شراکت داری کا کام کرتے ہیں، سیم اسی طرح کی کچھ خوبیاں ادھر بھی میسر آئیں گی۔ اس وقت اگر شادی شدہ ہیں، کوئی پیئر ایسا ہے جو آلریڈی شادی شدہ ہے اور جوپیٹر ان کو 7th ہاؤس میں مل گیا ہے اور اس پیئر میں سے کوئی ایک بھی جیمنائی ہے، تو جو جیمنائی ہے اس کی پلاننگ یا اس کا آئی کیو لیول میاں بیوی کے تعلقات میں غیر معمولی پلیجر پروڈیوس کرے گا، رس گھولے گا، خوبصورتی پیدا کرے گا اس رشتے میں۔ تو یہ جوپیٹر کے ایڈوانٹیجز اس پورے سال اب آپ کو میسر رہیں گے، بہرحال ہم لوگ ہفتہ وار بیان کرتے رہیں گے۔ اب جو پچھلے ہفتے کی خبر ہے لیکن ہے بڑی، جس ہاؤس میں مرکری اس ہفتے داخل ہوا ہے 3رے گھر میں، ادھر آلریڈی وینس موجود ہے، ادھر سن آلریڈی موجود ہے، ادھر مارس آلریڈی موجود ہے۔ سو وینس از اے لارڈ آف لو۔ سو آپ کے رشتہ داروں کے لیے قربانی دینا، بیک فٹ پہ رہنا، اپنا حق چھوڑ دینا، یہ بھی پاسبل ہو سکے گا۔ پھر سن کے 3رے گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ اپنی فیملی کے لیے کچھ بڑا کرنے کا پلان کریں گے، اولاد کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہوں گے، ماں باپ کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہوں گے، بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہوں گے۔ اینڈ مارس بھی آپ کے 3rd ہاؤس میں ہے۔ مارس 3rd ہاؤس میں اچھا نہیں ہوتا، لیکن سن کے وہاں ہونے کی وجہ سے مارس کی نیگیٹیوٹی بھی بیلنس ہو گئی، لہٰذا مارس آپ کو تنگ نہیں کرے گا۔ اور تیسری بڑی خبر، جسے اب ہم چوتھی بڑی خبر کہہ سکتے ہیں، وہ فل مون کا ہونا ہے۔ فل مون آپ کے ہاں 9th ہاؤس میں ہوگا۔ مون ہمیشہ ہی جذبات کا ریپریزنٹیٹیو رہا ہے۔ چاند راتوں میں ہیومن نیچر کے ایموشن اپنے پیک پر ہوتے ہیں۔ اگر کوئی چاند، پورا چاند 9ویں گھر میں ہو تو وہ مذہبی جوش اور جذبے کی وجہ بنتا ہے، وہ تعلیم کے حصول کی طرف توجہ دلاتا ہے، وہ اپنے اندر کی بری عادتوں کو ختم کرنے کی طرف توجہ دلاتا ہے انسان کے اندر۔ اگر آپ جیمنائی ہیں تو اسی 15 اگست کو آپ کے اندر کچھ بری عادتیں چھوڑنے یا کم از کم پوائنٹ آؤٹ ہونے کہ میں یہ غلطی کر رہا ہوں، اس کی طرف رجحان جائے گا۔ پھر جو عقل مند ہوں گے وہ اس رجحان کو کیری کر لیں گے، جو پھر ذرا سینسٹیو سے ہوتے ہیں وہ کچھ دن پلان کرتے ہیں پھر واپس لوٹ آتے ہیں، لیکن عقل مند کو اشارہ ہی کافی ہوتا ہے۔ اگر یہ 2.5 دن کا فیول بھی آپ کو ملا، 2.25 دن رہتا ہے ایک گھر میں مون، تو اگر آپ کو 2.25 دن کا فیول بھی ملا اچھے اور برے کی تمیز کرنے کا، بری عادتوں کو چھوڑنے کا، تو آپ یقین کر لیجئے جو عقل مند جیمنائز ہوں گے اس میں سے نکل جائیں گے اور مذہبی جوش اور جذبے کی وجہ سے خیر اور برکت بھی پائیں گے۔ پھر جب بھی جذبات انسان کے اندر پیدا ہوتے ہیں تو وہ سستی کو پیچھے چھوڑتا ہے، وہ جو گرے ایریاز میں رہنے کی عادت ہوتی ہے اس کو پیچھے چھوڑتا ہے، وہ بالکل آگے کی طرف بڑھتا ہے اور اس کی ترقی کرنے کی کسک اور تڑپ میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ پاسبلٹی بھی اس 15 اگست کو بن جائے گی۔ سو یہ ہفتہ کافی مصروفیت کا، عید والے دن عید کی مصروفیات، مذہبی نوعیت کی قربانی کرنا، گوشت تقسیم کرنا، اللہ کے حضور سب سجود ہونا، عید کی نماز، یہ سب۔ اینڈ دوسری مصروفیت جوپیٹر کی وجہ سے آپ کے اندر تبدیلیاں آنا، جس میں فیملی اور فیملی سے ریلیٹڈ ڈیسیجنز ہیں، مرکری کی وجہ سے آپ کا کمیونیکیشن اچھا ہونا۔ سو اس ہفتے جیمنائز سستی کا شکار نہیں ہوں گے، اور اتنی ساری سپورٹس کے باوجود، اتنی ساری مددگار سچویشنز کے باوجود، اگر کوئی جیمنائی ابھی بھی بات کنوے نہیں کر پا رہا، ڈرا ہوا ہے، شائع ہے، نان کمیونیکیٹیو ہے، نان پلانر ہے، پلان نہیں کر پا رہا، مینیج اچھا نہیں کر پا رہا، گڈ لک اچھی محسوس نہیں کر رہا، تو پھر اس کے اندر کوئی نہ کوئی مرض ہے، آسٹرولوجیکل ڈیزیز ہے، اس کو پھر کور کرنے کے لیے اسے اپنا ذائچہ انفرادی طور پر بنانا چاہیے۔ جنرل ریمیڈیز دے دیتا ہوں۔
जेमिनाइज एमरल्ड पहने तो उनको बड़ा इफेक्ट करता है, ये जनरल रेमेडी है। साथ में सूरह शम्स 9 ज़िलहज को भी पढ़ी जाए 7 दफ़ा और 10 ज़िलहज को ईद वाले दिन भी 7 दफ़ा पढ़ी जाए, तो इन दो सपोर्ट से इस महीने का एक मेजर इवेंट आपकी फेवर में ज़्यादा हो जाएगा, खैर और बरकत ज़्यादा आ जाएगी। बाकी जब आप कभी अपना इंडिविजुअल जायचा बनवाएंगे तो उसमें भी श्योर हो जाता है कि जुपिटर आपको कितनी सक्सेसेस अप्रॉक्सीमेटली दे सकता है। वो इंडिविजुअल जायचे से आपकी डेट, आपके टाइम ऑफ बर्थ से ही पता चलेगा एंड लक फैक्टर को आप कितना कैच कर सकते हैं, कितनी आपको कोशिश करनी चाहिए, वो भी पता चल जाएगा। उम्मीद करता हूँ मेरी ये दी हुई इन्फॉर्मेशन इस हफ्ते के फैसले लेने में बहुत आसानी पैदा करेगी। और फिर मेरी वो दरख्वास्त हमेशा की तरह कि अगर आप कोई भी आसानी मेरी इस दी हुई इन्फॉर्मेशन से फील करें तो मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। जाते जाते चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। और अगले हफ्ते जो वीडियो आने वाली है उसमें भी 3 ही इवेंट होंगे और वो तीनों इवेंट बड़े इम्पॉर्टेंट हैं। मार्स, वीनस एंड सन, ये तीनों अपने एंगल्स बदलेंगे, अगले हाउसेस में जाएंगे। इन हाउसेस का आपकी ज़िंदगी पर क्या एडवांटेज पड़ेगा, क्या एडवांटेज मिलेगा, वो अगले हफ्ते बयान करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान एंड एडवांस में ईद मुबारक।